मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की ऐवान सदर में अहम बैठक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी, साबिक सदूर, वज़ीर आज़म और डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली पर आर्टिकल 6 लगाने से मुतल्लिक मुशावरत की गई। मखसूस नशिस्तों का मामला भी ज़ेर गौर आया। दोनों जमातों ने मुत्तफ़िक़ा राय दी कि तहरीक इंसाफ का रवैया गैर जमहूरी है। मुस्लिम लीग नून की लीगल टीम ने पीपल्स पार्टी को PTI से मुतल्लिक फैसलों पर एतमाद में लिया, जबकि पीपल्स पार्टी की लीगल टीम ने मुस्तकबिल में इन फैसलों के असरात पर तशवीश का इजहार किया। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं का कहना है कि बिना बताए ऐलानात करना मुनासिब नहीं। नून लीग कोई भी फैसला लेने से पहले पीपल्स पार्टी को एतमाद में ले। दोनों जमातों के दरमियान PTI से मुतल्लिक तमाम फैसले इत्तेफाक राय से करने पर कुछ भी अता कर दिया जो मांगा ही नहीं गया था उनसे। एक हारे हुए शख्स को फेवर करने के लिए जो आज कौम का मुजरिम है, आप देखिए उसको लाने के लिए आइन को रीराइट कर रहे हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस से ये अर्ज करना चाहती हूँ कि चलने दो इस मुल्क को। मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला अदम इस्तेहकाम लाने की कोशिश नहीं तो और क्या है। अदम इस्तेहकाम लाने वालों से आहने हाथों से निपटेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का दो टोक पैगाम। बोली, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने आइन रीराइट किया। जब भी मुल्क तरक्की करने लगता है तो न जाने किसकी नज़र लग जाती है। सुप्रीम कोर्ट से गुजारिश है, मुल्क को चलने दें। जिस शख्स को आप वापस लाना चाहते हैं वो कौम का मुजरिम है। आपको ज़मीन नहीं, आइन के मुताबिक फ़ैसले करने हैं। अवाम अपनी आंखें और कान खोल कर रखें, दोस्त और दुश्मन को पहचानें। मुल्क कौम पर हमला करने वालों को बेगुनाह पेश किया जा रहा है। हुकूमत 5 साल पूरा करेगी। मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को मिलेंगी। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास का एलामिया जारी। मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मिनवान अमल किया जाएगा। अदालती फैसले में रुकावट पर फौरी सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जाएगा। एलामिया के मुताबिक एक सियासी पार्टी की तरफ से तनकीद की मजम्मत। इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ाम तराशी को इंतहाई नामुनासिब करार दिया। इलेक्शन कमीशन किसी किस्म के दबाव को खात्मे में नहीं लाएगी। आइन और कानून के मुताबिक काम करते रहेंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ करारदाद मंजूर। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। करारदाद में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने आइन की खिलाफ वर्जी की, शफाफ इंतखाबात कराने में नाकाम रहा। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के खिलाफ और बानी PTI की रिहाई के लिए करारदाद मंजूर। करारदाद के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले ने वाज़ेह किया कि PTI मुल्क की सबसे बड़ी जमात है। अदालत उज़्मा के फैसले के बावजूद वफाकी काबीना PTI पर पाबंदी का बयानिया बना रही है। PTI पर पाबंदी लगाई जाती है तो यह आइन के आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी है। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के लिए राह हमवार करने के खिलाफ करारदाद भी कसरत राय से मंजूर। करारदादें सूबाई वज़ीर कानून आफ्ताब जुडिशल कमीशन ने जस्टिस रिटायर सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर मजहर आलम मियां खेल को एडहॉक जज लगाने की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ। दोनों रिटायर्ड जजेस को 1 साल के लिए एडहॉक जज लगाने की मंजूरी दी गई। जस्टिस रिटायर सरदार तारिक मसूद का नाम 8-1 के तनासुब से, जबकि जस्टिस रिटायर मजहर आलम मियां खेल का नाम 6-3 के तनासुब से मंजूर किया गया। जुडिशल कमीशन ने जस्टिस मजहर आलम मियां खेल के नाम की मशरूत मंजूरी दी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने जस्टिस रिटायर तारिक मसूद के बतौर एडहॉक जज तैनाती पर इख्तिलाफ किया। एडहॉक जज की तकर्री की तजवीज़ मुस्तरद की जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जुडिशल कमीशन को ख़त लिख दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने जुडिशल कमीशन के चेयरमैन और अरकान को ख़त भेजा। शिबली फराज ने कहा, तजवीज़ उसी दिन आई जब हमारे हक़ में फ़ैसला आया। तासुर नहीं चाहिए कि एक जमात के ख़िलाफ़ राय बैलेंस हो रही है। एडहॉक जज की तकर्री आने वाले चीफ जस्टिस पर छोड़ने का मुतालबा। पाकिस्तान का तालिबान हुकूमत से अफगानिस्तान से हमले रोकने का मुतालबा। बन्नू छावनी हमले में मुलव्वस मुजरिमों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का भी कह दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा कहती हैं, हाफिज गुल बहादुर और कलअदम TTP पाकिस्तान में हमलों में मुलव्वस है। मुमताज़ ज़हरा बलोच की ओमान में दहशतगर्द हमले की मजम्मत। दहशतगर्दी के खिलाफ तमाम ममालिक के मिलकर काम करने पर जोर। तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम कमेटियों की सतह पर बाज़ाब्ता मुज़ाकरात पर आमादा।
رہنما تحریک انصاف اسد قیصر کی سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی، جس میں ملک کی سیاسی صورتحال، معاشی، آئینی اور پارلیمانی امور پر بات چیت کی گئی۔ تحریک انصاف اور جے یو آئی کے درمیان مذاکرات کے بعد باضابطہ معاہدہ ہوگا۔ دنیا بھر کے بیشتر ممالک میں آئی ٹی سسٹم میں خرابی، کام رک گئے، بینکس، ایئرپورٹس، میڈیا آؤٹلیٹس میں کام بری طرح متاثر۔ پاکستان میں بھی آئی ٹی سروسز متاثر، انٹرنیٹ جزوی طور پر معطل۔ بھارت کے بھی کئی ایئرپورٹ پر کام رک گیا، مسافروں کو ہاتھ سے لکھے بورڈنگ پاسز جاری۔ برطانوی میڈیا کے مطابق سڈنی، بارسلونا، میڈرڈ اور برلن ایئرپورٹس پر پروازیں منسوخ۔ لندن اسٹاک ایکسچینج میں بھی کام معطل ہو گیا۔ برطانیہ میں ٹرین سروس بھی متاثر۔ آسٹریلوی حکام کا کہنا ہے آئی ٹی سروسز سائبر حملے کے باعث متاثر نہیں ہوئی، تھرڈ پارٹی کے سافٹ ویئر میں تکنیکی مسئلہ پیش آیا۔ توشہ خانہ ریفرنس ٹو نیب کعبہ نے پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے تفتیش کا 5واں مرحلہ مکمل۔ تفتیشی ٹیم کی ملزمان سے اڈیالہ جیل میں تقریباً 45 منٹ تک پوچھ گچھ۔ بانی اور بشرا بی بی سے تحفے میں ملنے والی جیولی سیٹ سے متعلق مزید سوالات کیے گئے۔ نیب نے ملزمان کا احتساب عدالت سے 8 روز کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر رکھا ہے۔ کیئر کلر کی پیکنگ کیوں نہیں دکھائی؟ کراچی میں خاتون ڈپٹی کمشنر اور بیوٹی پارلر عملے میں تلخ کلامی کے بعد گولیاں چل گئیں۔ پولیس کے مطابق خاتون ڈپٹی کمشنر بیوٹی پارلر میں بالوں کو رنگ کرانے آئیں تو لیڈیز اسٹاف سے تلخ کلامی ہوئی۔ خاتون ڈپٹی کمشنر کا بھائی اپنے 2 گارڈ کے ساتھ بیوٹی پارلر پہنچا، انہیں دیکھتے ہی بیوٹی پارلر مالک نے فائر کر دیا۔ گولی لگنے سے ایک گارڈ زخمی ہو گیا۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے ملزم بلال کو گرفتار کیا، جو پولیس حراست سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے ذمہ دار پولیس انسپکٹر کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا۔ واقعہ 3 روز قبل ڈیفنس بدر کمرشل میں پیش آیا۔ کراچی سمیت سندھ میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش، سرجانی میں تیز آندھی، شرح فیصل پی ای سی ایچ ایس میں بھی بارش، گرمی اور حبس میں کمی۔ حیدرآباد، جامشورو، مٹیاری، ماتری سمیت کئی شہروں میں باران رحمت۔ میرپور خاص اور مضافات میں بھی بادل برسے، نشیبی علاقے زیر آب، شاہراہیں اور گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ کوٹری میں گھر کی چھت گرنے سے بچہ جاں بحق، خاتون سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے۔ ادھر لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں آج بارش کا امکان۔ چین کی پیپل لبریشن آرمی کے 97ویں یوم تاسیس کی یادگاری تقریب کا انعقاد۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا نے چینی عوام، سول اور عسکری قیادت اور تمام افسران کو مبارکباد دی۔ چین کی ترقی میں علاقائی امن و استحکام کے لیے ایک اہم قوت بننے میں لبریشن آرمی کے کردار کی تعریف کی۔ سی پیک اور دفاعی تعاون پر چین کے ساتھ مل کر کام کرنے کے پاکستان کے پختہ عزم پر بھی زور دیا۔ بنگلہ دیش میں کوٹا سسٹم کے خلاف پرتشدد مظاہرے، پولیس سے جھڑپوں میں ہلاکتوں کی تعداد 105 تک جا پہنچی۔ مظاہروں کے پیش نظر ملک بھر میں کرفیو نافذ۔ بنگلہ دیش وزیر اعظم آفس کے مطابق نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے فوج طلب کر لی گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مظاہرین نے ضلع نرسنگدی میں جیل کو نظر آتش کر دیا۔ جیل حکام کے مطابق درجنوں قیدی جیل سے فرار ہو گئے، تعداد واضح نہیں ہے۔